अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे SIFC के हवाले से। ऑफ कोर्स हम देख रहे हैं SIFC के एफर्ट रंग ले आई हैं, खासकर SIFC एंड SECP की कोशिशों से इन्वेस्टर्स जो है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि वो कारोबारी तबका जो कि इन तमाम चीज़ों के कॉन्फिडेंस में जो है वो अब काफ़ी हद तक जो है महसूस कर रहा है कि यहाँ पर ट्रस्ट बिल्डअप हो रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रही है पाकिस्तान में। ख़ासकर SIFC का अगर हम बात करें तो जब ये एपेक्स बॉडी का आगाज़ हुआ था और उस वक्त हमने देखा था कि इन्वेस्टमेंट हमारे पास जो है वो एक ना के बराबर थी, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि इसमें एक नया दौर, एक नई वुसअत का आगाज़ हुआ है। और ख़ासकर इसका अगर हम थोड़ा सा ये भी एफर्ट देखें कि SECP के हवाले से रूल्स एंड रेगुलेशन, यानी कि रेगुलेटरी अथॉरिटी SECP अगर स्टॉक मार्केट भी देखें तो 3 टाइम्स रेगुलेटेड है। और इसी के नज़रिए को देखते हुए आगे आने वाले दिनों में जो चीज़ें हम कह सकते हैं कि न्यू अगर बिजनेसेस भी इंप्लीमेंट होते हैं तो यहाँ पर कुछ रेगुलेशंस हैं जिसके इम्पैक्ट्स बड़े पॉजिटिव और डॉक्यूमेंटेड हैं। तो आज इसके हवाले से हम बात करेंगे। साथ साथ हम देख रहे हैं गवर्नमेंट के बॉन्ड्स, यानी कि हुकूमती बॉन्ड्स में सरमायाकारी तकरीबन 6 माह के दौरान बैंकों के असासों में 11% का इजाफा देखा गया है। ख़ासकर जो एक बैंक्स हैं इनके जो हम कह सकते हैं एसेट्स है, इसमें 11% का इजाफा इसलिए भी है कि यहाँ पर आप अगर स्टॉक मार्केट के अंदर देखें तो बैंक्स की पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो विन विन सिचुएशन है। डिविडेंड यील्ड के हवाले से देखें और बैंक्स के प्रॉफिट इसलिए भी थे कि लास्ट अभी कुछ 2-3 साल से इंटरेस्ट रेट भी इंटैक्ट दिखाई दे रहा था, 2 साल से पिछले, और अब हमने देखा है कि इंटरेस्ट रेट में कमी देखी जा रही है। फिर भी इन ऑल केसेस अगर देखें तो बैंक्स जो है वो गवर्नमेंट नेट बोरोअर थी बैंक्स की। तो ये तमाम चीज़ें जो है वो एक मिलकर बैंक्स के लिए कुछ ज़्यादा ही विंडफॉल प्रॉफिट्स भी एक कंटिन्यू करते हुए दिखाई दिए। और इनके जो अब एसेट्स हैं इसमें तकरीबन 11% का इजाफा देखा गया। इट मीन्स इट्स अ वेरी गुड साइन। खासकर हम बात करें NLC के हवाले से या लॉजिस्टिक्स जो हम देख रहे हैं, और DP वर्ल्ड का पाकिस्तान रेलवे के साथ तकरीबन $400 मिलियन का फ्रेट कवर हमने कॉरिडोर मुआहदा किया गया है। ख़ासकर इसके अंदर ये भी देखा जा रहा है कि फ्रेट कॉरिडोर का मीन्स अगर हम बात करें इसके हवाले से तो हम यहाँ पर देख रहे हैं लॉजिस्टिक्स के हवाले से जितना ज़्यादा हमारा फ्रेट बचता है उतना ही हमारी जो चीज़ें हैं, हमारी इंपोर्ट का बिल है या हमारे एक्सपोर्ट के जो एक्सपेंडिचर्स हैं उनमें कमी देखी जाती है। तो आज इसके हवाले से हम बात करेंगे कितना ज़्यादा हेल्पफुल होगा हमारे लिए पाकिस्तान में, ख़ासकर हम रेलवे के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, और जितना ज़्यादा बाय रोड बाय लैंड हमारे पास लॉजिस्टिक्स ट्रांसफ़र होंगे उतना ही हमारे लिए जो है वो खुशाइन बात होगी। और हम बात कर रहे हैं अज़रबैजान की। गवर्नमेंट का अहम इक़दाम है, इस्लामाबाद में आसान खिदमत मरकज़ कायम कर दिया गया है और पाकिस्तान ऑलरेडी अपने बिलैटरल रिलेशंस के साथ, अपने रीजनल कोऑपरेशन के साथ पहले ही बहुत ज़्यादा लिंक्ड दिखाई दे रहा है। जहाँ इतनी ज़्यादा एफर्ट्स की जा रही हैं वहीं अब अज़रबैजान के साथ ये एक एग्रीमेंट किया गया है और ख़ासकर इस्लामाबाद बाद में ही इसकी एक आसान खिदमत के हवाले से मरकज़ कायम किया गया है। इट मीन्स कि वो लोग जो चाहते हैं कि अज़रबैजान के साथ ख़ासकर हम बिजनेसेस की बात करें या हम बात करें वर्क फोर्स ट्रांसफ़र की, तो ये उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आज डिटेल डिस्कशन करेंगे, एक रिपोर्ट देखते चलते हैं, फिर वापस आते हैं और प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल SIFC पाकिस्तान में सरमायाकारी और कारोबारी तरक्की के नए दौर की बुनियाद रख चुकी है। SIFC और सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान SECP की मरबूत हिकमत अमली ने न सिर्फ मकामी सरमायाकारों को एतमाद दिया है बल्कि गैर मुल्की सरमायाकारी को भी मुस्बत समत में गामजन किया है। अगस्त 2025 में SECP के तहत 3278 नई कंपनियों की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल हुई, जिसके बाद रजिस्टर्ड कंपनियों की मजमूई तादाद 2,65,587 तक पहुँच गई। इस अरसे में 7.74 अरब रुपए का सरमाया रिकॉर्ड हुआ, जबकि 37 नए लाइसेंसेस का इजरा भी किया गया। नई कंपनियों में 59% प्राइवेट लिमिटेड, 39% वाहिद रुकन और बाकी पब्लिक अनलिस्टेड इदारे शामिल हैं। शोबाजाती एतबार से IT और ई-कॉमर्स 670 नई कंपनियों के साथ सबसे आगे हैं, जबकि ट्रेडिंग, सर्विसेज और कंस्ट्रक्शन ने भी नुमाया किरदार अदा किया। सियाहत, ट्रांसपोर्ट, फूड, एजुकेशन, टेक्सटाइल और फार्मास्यूटिकल भी फाइल शोबों में शामिल हैं। बैनुल-अक़वामी सतह पर 78 नई कंपनियों को आलमी सरमायाकारों का एतमाद हासिल हुआ है, जो गैर मुल्की सरमायाकारी के फरोग का मजर है। SIFC के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान न सिर्फ माशी वुसअत, कारोबारी तरक्की की राह पर गामजन है बल्कि आलमी शराकतदारी के एक नए दौर में भी दाखिल हो रहा है। ये पेशरफ्त जाहिर करती है कि SIFC पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम, मुतनव्वो और आलमी मंडियों के साथ हम आहंग बनाने में कलीदी किरदार अदा कर रही है।
जी, रिपोर्ट आपने देखी और वाकई एसआईएफसी के एफर्ट्स और एससीसीपी के ताउन से ये तमाम चीज़ें जो है वो एक अलाइन होती हुई दिखाई दे रही हैं। बिजनेसेस एग्जैजरेट हो रहे हैं, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट भी है और साथ साथ हमारे लिए आसानियाँ इसलिए हैं कि आप बायर टू सेलर तमाम चीज़ें आसान हो जाती हैं। इस तमाम चीज़ पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट इन द स्टूडियो, हमारे साथ मौजूद है नासिर इकबाल साहब। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द शो। सबसे पहले ये बताइए कि एससीसीपी के ताउन से और एसआईएफसी के एफर्ट से ये तमाम चीज़ें जो रंग लेकर आई हैं, बिजनेसेस का एग्जैजरेट होना, एक्सपोर्ट्स के नंबर्स का बढ़ना, अगर हम देखते हैं कि ऑफिशियल चैनल्स के थ्रू रेमिटेंसेस का ट्रांसफ़र होना, ये तमाम चीज़ें एक हम देख रहे हैं कि काफ़ी चीज़ें ट्रैक पर आ गई हैं। कैसे देखते हैं इन सब चीज़ों को? आई थिंक जब हम बिज़नेस की बात करते हैं तो सबसे बड़ा जो बिज़नेसमैन के लिए इम्पोर्टेंट इशू होता है वो रजिस्ट्रेशन ऑफ बिज़नेस होता है। तो जो एसआईएफसी ने, जो आप एससीसीपी की बात कर रहे हैं, इसमें जो पहला इनिशिएटिव लिया गया कि जितनी भी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, लीगल रिक्वायरमेंट कहीं भी बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए, उसको स्ट्रीमलाइन किया गया। जब बाहर का इन्वेस्टर पाकिस्तान आने का सोचता है तो सबसे पहले वो ये देखता है कि वहाँ की लीगल रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, वहाँ कितने मुझे परमिशंस लेना होगा, कितने डिपार्टमेंट्स के साथ मुझे डील करना होगा। जो एसआईएफसी ने किया वो ये किया कि उसको एक वन विंडो ऑपरेशन बना दिया। राइट। अब ये कॉन्फिडेंस देता है इन्वेस्टर को, जो बाहर बैठा ये सोच रहा है कि पाकिस्तान में बिज़नेस करना कितना आसान है। तो एसआईएफसी ने उनको ये बताया, ये बावर करवाया कि अब आप पाकिस्तान अगर आएंगे और यहाँ बिज़नेस करना चाहेंगे तो आपको एक विंडो के नीचे तमाम फैसिलिटीज़ मिलेंगी जो आपको बिज़नेस इस्टेब्लिश करने में हेल्प आउट करेंगी। तो ये पहला मौका था जब गवर्नमेंट ने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि हमें बिज़नेस रजिस्ट्रेशन को आसान करना होगा। और इसमें एसआईसीपी ने भी बड़ा एक कलीदी रोल प्ले किया कि उन्होंने उन तमाम प्रोसेसेस को यकजा किया जो कि डिफरेंट स्टेजेस पे इन्वॉल्व होते थे। इस पे इवन पार्ट ने भी कम्प्रीहेंसिव स्टडी की है जिसमें हमने भी ये बताने की कोशिश की है कि जितना आप बिज़नेस को आसान बनाएंगे, स्पेशली उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, उसका डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस और उसकी वर्किंग, उतना आप इन्वेस्टर को कॉन्फिडेंस देंगे। इट्स नॉट अबाउट कि आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लेके आ रहे हैं। जो सबसे बड़ा आपका पहला जो इन्वेस्टर है वो आपका डोमेस्टिक इन्वेस्टर है। तो इन तमाम इवेंट्स ने जो आपका डोमेस्टिक इन्वेस्टर है उसको भी कॉन्फिडेंस दिया। कुछ जब आप अभी देखते हैं कि गवर्नमेंट में एक स्टेबिलिटी की भी, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ भी हम जा रहे हैं, कुछ चीज़ें मूव होती हुई नज़र आ रही हैं, ग्लोबल सिनेरियो भी आपको हेल्प आउट कर रहा है। तो ये सारे इवेंट्स हैं जो मिल के एक ऐसा इन्वायरमेंट आप क्रिएट कर रहे हैं कि आपके मुल्क में आप कहीं ना कहीं से इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो गई है। स्पेशली आप जीसीसी कंट्रीज़ को देखें तो उन्होंने भी अपना इंटरेस्ट शो किया है। अभी मोस्ट रिसेंटली आप यूएस की एग्जांपल देख लें, उन्होंने भी अपना इंटरेस्ट शो किया है। बहुत सारे सेक्टर्स में, जैसे एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, मिनरल्स में इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, आईटी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, इवन जो आपकी फ्री लांसिंग इंडस्ट्री है उसमें इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है। तो ये जो तमाम के तमाम सेक्टर्स हैं ये एक सिस्टम के तहत काम करते हैं और इस वक्त सिस्टम इन तमाम चीज़ों को सपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आए। राइट। नासिर इकबाल साहब आपने बिल्कुल सही फरमाया। अगर हम हुकूमती बॉन्ड्स की बात करें तो यहाँ भी कुछ एक हम कह सकते हैं कि एक इम्प्रूवमेंट देखी गई है, ख़ासकर बैंक्स के जो एसेट्स हैं इनमें भी इजाफा देखा गया। अच्छा, थोड़ा सा एक और चीज़ हम ये देख रहे हैं कि आपको याद होगा कि विंडफॉल प्रॉफिट्स का एक इम्पैक्ट आया था लास्ट, और उसके ऊपर भी टैक्सेशन लास्ट ईयर भी लगा था, आपको याद होगा। बिल्कुल ईयर एंड यानी कि एनुअल ईयर हमारा एंड हो रहा था जब जो है वो एक टैक्स भी किया गया था। कैसे देखते हैं ये बैंक्स की परफॉर्मेंस को और ख़ासकर जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स हैं इनकी परफॉर्मेंस को? देखिए, जब हम प्राइवेट बैंक की बात करते हैं तो द बेस्ट इंडिकेटर जो प्राइवेट बैंक की परफॉर्मेंस को फ्रॉम द कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू, फ्रॉम द सिटीजन पॉइंट ऑफ व्यू, वो ये होता है कि आपने कितना प्राइवेट क्रेडिट दिया। राइट। तो अनफॉर्चुनेटली जो हमारा कमर्शियल बैंक्स है जिनको हम प्राइवेट बैंक कहते हैं, दे डिडंट मेक एनी एफर्ट टू कन्विंस अ जनरल कंज्यूमर, एसएमईज या जो इस तरह के आम लोग उन्होंने हैं एफर्ट नहीं इन्वेस्टमेंट की या फिर उसकी उन्हें रीजन प्रॉफिट नहीं दिख रहा था उसके प्रॉफिट अंदर? नहीं, उसमें अनसर्टेनिटी है। दूसरी तरफ गवर्नमेंट इज अ नेट बारोअर, गवर्नमेंट ने बारो करना था, आप सेंट्रल बैंक से कर नहीं पा रहे थे, आपने कमर्शियल बैंक के पास जाना था। अब कमर्शियल बैंक के पास एक ऐसा लेंडर अवेलेबल है जिसकी 100% गारंटी है और इंटरेस्ट रेट आपको 22% 25% पे मूव कर रहा था। तो उसके लिए सबसे आसान यही था कि गवर्नमेंट को अलाउ करे, और गवर्नमेंट को भी ज़रूरत थी पैसों को, गवर्नमेंट वहाँ से बोरो करती रही, जिसलिए आप ये कह रहे हैं कि
ایک اب نارمل قسم کا پرافٹ جو ہے وہ بینکس نے لاسٹ 2 ایئرس ارن کیا ہے، جو کہ اس کو 100% سے سوچنے بھی کی ضرورت زیادہ۔ ہے۔ اب دیکھیں نا یہاں پہ بھی ایک ریگولیشن لانے کی ضرورت ہے کہ کتنے پرسنٹ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ کمرشل بینک انشور کریں کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کو لون دیں، کیونکہ ابھی تو ان کا نیٹ بارور جو ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان ہے، جہاں پہ 100% گارنٹی ہے، کوئی انسرٹینٹی نہیں ہے، کسی انشورنس کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ہائی ریٹس بھی مل رہے ہیں، جبکہ آپ پرائیویٹ سیکٹر کی طرف جائیں گے، ایون دیکھیں ایک کار فائنانسنگ چل رہی تھی وہ ختم ہوگی، مارٹگیج کی فائنانسنگ اس پہ بینکس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، تو بینکس کو پش کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کو انگیج کریں، کیونکہ اکنامک ایکٹیویٹیز پرائیویٹ سیکٹر جنریٹ کرے گا۔ تو اس پیسے کو اگر افیکٹولی ہم نے یوز کرنا ہے تو گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ بینک کے ساتھ نیگوشیٹ کرے، اور جہاں جتنا پیسہ گورنمنٹ بارو کرتا ہے ایٹ لیسٹ اتنا ہی پیسہ کمرشل بینک جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کو لون دے۔ رائٹ۔ اچھا اب لاجسٹکس کے حوالے سے ہم بات کریں تو ہمارے پاس یہاں پر بھی کچھ ایک نئے ایفرٹس کیے جا رہے ہیں، خاص کر NLC اینڈ DP ورلڈ کا ایک کوپریشن دکھائی دے رہا ہے پاکستان ریلوے میں، تقریباً $400 ملین کا فریٹ جو کوریڈور ہے اس کا اگریمنٹ سائن کیا گیا ہے۔ یہ فریٹ کوریڈور بھی ہمارے ویورز کو بتائیے کہ اس سے کیا فائدہ ہوگا، اور جو یہ فریٹ کی ہم بات کر رہے ہیں کہ ہمیں ایکسپورٹ میں، امپورٹ میں، ٹرانسفر آف لاجسٹکس میں ایک ایزینس فراہم ہوگی، تو یہ کتنا زیادہ ہمارے لیے ایک ایکسپینڈیچرز میں بچت کرنے میں معاون ثابت ہوگا؟ دیکھیے اگر ہم امپورٹ ایکسپورٹ کی بات کرتے ہیں تو جو سب سے میجر کاسٹ ہے آپ کی ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہے۔ اب ٹرانسپورٹیشن کاسٹ دو طرح کی ہوتی ہے، ایک تو آپ کی مانیٹری کاسٹ ہے، یو ہیو ٹو پے دا رینٹ، دوسرا آپ کی ٹائم کاسٹ ہے، اچھا کہ آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ جب آپ نے شپمنٹ کرنی ہے تو آپ کو کتنے ڈیز چاہیے۔ دیکھیں جو گوادر کی سکسیس ہے، جو گوادر پورٹ بنا ہے، اس کی سکسیس یہ ہے کہ اس نے نہ صرف مانیٹری کاسٹ کو ریڈیوس کیا، آپ کی ٹائم کاسٹ کو ریڈیوس کیا۔ اچھا اگر آپ کراچی پورٹ سے ایک چیز سینٹرل ایشین کو شپ کرتے ہیں تو اس کی ٹائم کاسٹ آپ دیکھیں، اور آپ گوادر سے کرتے ہیں تو آپ کو آلموسٹ 10 to 15 ڈیز کا ایک لیوریج ملتا ہے۔ تو یہ وہ ایڈوانٹیج ہے جس کو ہمیں ٹیپ کرنے کی ضرورت ہے۔ اب جب آپ سی پورٹ سے آپ لینڈ ٹرانسپورٹیشن کی بات کرتے ہیں تو اس میں دو موڈز ہیں آپ کے پاس، ایک آپ کی ٹرین ہے اور دوسرا آپ کے ٹرکس ہیں جسے آپ کنٹینر کا نام دیتے ہیں۔ تو گلوبلی جو اس وقت پروفیٹیبل آپ کی فریٹ ٹرانسپورٹیشن میکانزم ہے وہ آپ کا ٹرین سسٹم ہے۔ انفارچونیٹلی ہم نے پچھلے 7 دہائیوں میں ٹرین کو وہ امپورٹنس نہیں دی جو کہ ہمیں دینی چاہیے تھی، اسپیشلی اگر آپ ہمسایہ ملک کو دیکھیں تو انہوں نے ٹرین کا ایک نیٹ ورک ڈیولپ کیا۔ اب ان کی تمام جو ٹرانسپورٹیشن ہے، ایون جو ان کا پیسنجر ٹرانسپورٹیشن سے لے کر جتنی بھی لاجسٹک ٹرانسپورٹیشن ہے، دے مینیج تھرو ٹرینز۔ ہمارے لیے بھی آج بھی اس لیول پہ بھی آپ کا فیول کنزمپشن بھی کم ہو فیول جاتا ہے کنزمپشن پلس آپ کی، اور دیکھیں نا ایک ٹرک چلتا ہے اس کی اپنی انوائرمنٹل کاسٹ ہے، اس کی ویئر اینڈ ٹیئر کی کاسٹ ہے، جبکہ ایک ٹرین ایک ایسا ریلائبل سورس ہے جو آپ کا صدیوں پہ محیط کرتا ہے۔ تو آج بھی جس چیز کی ضرورت ہے وہ اس ٹرین سسٹم کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے انفارچونیٹلی لنکس روڈ بنا کے، بائی پاس بنا کے اس ٹرین سسٹم کو ختم کر دیا۔ اب بھی اس کی ریوائول کی یہ بھی بہت ضرورت ہے۔ ہیلپ فل ہے ہمارے لیے، جو تمام جو آف کورس ہیلپ فل ہے، کیونکہ اب آپ آبادی کو دیکھیں، آپ کی 250 ملین آبادی، آپ نے اس کو بھی ٹرانسپورٹیشن دینی ہے، بٹ جو ایک ریلائبل اور ایک سستا سورس ہے آپ کی ٹرانسپورٹیشن کا، اور گلوبلی اٹس ناٹ فار پاکستان، اٹس گلوبلی، دیٹ از ٹرین سسٹم۔ اب اگنے سینٹرل ایشین کے ساتھ آپ نے اگر لنک کریٹ کرنا ہے، آپ نے ترکی کے پاس جانا ہے۔ دیکھیں اب چائنا کی ٹرین چائنا سے ہو کے یورپ تک جا رہی ہے، ایون UK تک جا رہی ہے۔ تو ہم نے بھی تو ابھی ریسنٹلی اگریمنٹ کیے ہیں نا رشیا کے ساتھ کہ ہم بھی سینٹرل ایشیا تک بلٹ ٹرینز جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہی فیوچر ہے۔ دیکھیں فیوچر یہی ہے۔ اب دیکھیں یورپ میں، ایون چائنا میں ٹرین آپ کی 300 کلومیٹر پر آور کے حساب سے چل رہی ہے، ہماری ٹرین 50 کلومیٹر پر آور بھی نہیں چل رہی۔ وی ہیو ٹو اپ گریڈ دا انٹائر سسٹم، جس میں چائنا کا بھی کافی انٹرسٹ ہے، اور جو ابھی آپ بتا رہے ہیں کہ باقی کنٹری میں ناصر صاحب ایک چیز اور میں بس وقت کی کمی ہے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آذربائیجان اور جو ایک ہمارے ملک کے اندر خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک انٹرسٹ شو کر رہے ہیں آلریڈی، خاص کر ریجنل جو ایک کنیکٹیوٹی ہماری بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، تو آذربائیجان گورنمنٹ نے پاکستان یعنی اسلام آباد میں ایک آسان خدمت مرکز قائم کر دیا، اس کا کیا فائدہ ہوگا، کتنا زیادہ اس سے لوگ مستفید ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ ایفرٹس اس لیے کی جاتی ہیں کہ آپ کی جو کنیکٹیوٹی ہے، جس میں ہم B2B کنیکٹیوٹی کا نام دیتے ہیں، جسے آپ لینگویج میں کہیں بزنس ٹو بزنس کمیونٹی، اس کنیکٹیوٹی کے لیے اس طرح کے انیشیٹو بڑے ہیلپ فل ہوتے ہیں کہ یہاں آپ کے پاس ایک فورم ہے، ایک ونڈو ہے جہاں آپ آئیں، انفارمیشن لیں،
اور جو آپ کا ہوسٹ کنٹری ہے اس کی تمام جو آپ کو انفارمیشن ہے وہ ایک ونڈو پہ مل جاتی ہے. اور پھر کیونکہ ان کا اپنا سٹاف بھی اس میں انگیج ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں ان کی اپنی انویسٹمنٹ بھی ہو رہی ہوتی ہے, تو دیٹ یو ویئر یو گیٹ اے رائٹ انفارمیشن. کیونکہ اگر آپ کسی تھرڈ پرسن کے پاس مائٹ ہیو اے رانگ انفارمیشن, بٹ یہ ایسے فورم ہوتے ہیں. اور یہی کانسیپٹ ایس آئی ایف سی کا تھا کہ انہوں نے فیسیلیٹیشن سینٹر بنائے کہ جو لوگوں کو کنونس کر سکیں. یہاں لوگ اب آذربائیجان, ایون ادر سینٹرل ایشین کنٹری میں اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو انفارمیشن کہاں سے آئے گی. تو اس طرح کے جو فورم ہے وہ آپ کو انفارمیشن بھی پرووائڈ کرتے ہیں اور ایک کنیکٹیوٹی بھی دیتے ہیں. پھر آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ کس طرح کی ڈیمانڈ ہے ڈیسٹینیشن کنٹری میں, آپ کیا پروڈیوس کر سکتے ہیں, لیبر ڈیمانڈ کتنی ہے, گڈس کی ڈیمانڈ کتنی ہے. پلس آپ کو ود ان کنٹری آپ کو ایک موبلائزیشن نظر آتی ہے کہ دیر از اے ونڈو, دیر از اے سینٹر فرام ویئر یو کین گیٹ آل کائنڈ آف انفارمیشن. رائٹ. چلیں جی, ویل تھینک یو سو مچ. ناصر اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے, کافی ڈیٹیلز, اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ خاص کر جتنا زیادہ ایک بزنسز کو بڑھانے کے لیے یا بی ٹو بی ریلیشنز قائم کرنے کے لیے, اور گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ریلیشنز آف کورس اس کو بھی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, جتنی اس کے اندر بیٹرمنٹ کی جا رہی ہے, جتنی اس کے اندر ایک کوئی نہ کوئی لنک پرووائڈ کیا جا رہا ہے, اتنا ہی ہمارے بزنسز کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. گفتگو جاری ہے, ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان اینڈ بحرین کے حوالے سے آپ کو نیوز دینا ضروری ہے. یہاں پر دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے, خاص کر دونوں کنٹریز کے بائیلیٹرل ریلیشن, اور ہم سوشلی جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کنیکشن بلڈ اپ ہو رہا ہے. بزنسز کو بڑھانے کے لیے ٹریڈ کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی ہے, اور ساتھ ساتھ جتنا ہو سکے اس کے اندر تعاون کو یقین دہانی کروائی جا رہی ہے. آج اس کے حوالے سے ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے, اور خاص کر اگر ہم گلوبل چیلنجز کے حوالے سے بات کریں تو اس کے باوجود پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے اس میں تقریباً 2 ماہ کے اگر نمبرز دیکھیں تو اس میں اضافہ دیکھا گیا ہے تقریباً $5.11 بلین کا. اٹ مینس کہ یہاں پر یہ ایک ہمارے لیے بڑی خوشائن بات ہے کہ جہاں ریمیٹنسز آل ٹائم ہائی دکھائی دے رہے ہیں, وہیں ایکسپورٹ کے نمبرز میں بھی بڑھانے کی جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں. ڈفرینٹ سیکٹرز, ڈفرینٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ انکنونشنل پروڈکٹس بھی ایڈ ہوئی ہیں, اور اس بار ایکسپورٹ کے نمبرز میں اضافہ دیکھا گیا ہے, اور 2 منتھس کے یہ نمبر ہیں, یعنی کہ $5.11 بلین. آج اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے کتنا زیادہ یہ بڑھ رہی ہیں, اور ایئرلی جو ایک کیومولیٹو نمبرز آئیں گے تو اس کے بعد ہمارے پاس کیا نمبر جنریٹ ہوں گے. اور ساتھ ساتھ آئی ایم ایف کے حوالے سے بات کریں اگر, تو یہاں پر $1 بلین کی جو ٹرانچ ہے وہ نیکسٹ اس منتھ کے یعنی کہ اینڈ میں اور نیکسٹ منتھ کے سٹارٹ میں جو ہے وہ اس میں مذاکرات ہوں گے, اور پھر جو ہے وہ پتہ چلے گا. اور ساتھ ساتھ ہم بات کر رہے ہیں تقریباً 3 سال بعد گھریلو صارفین کے جو گیس کنیکشن ہے اس پر جو پابندی عائد کی گئی تھی وہ ختم کر دی گئی ہے. یہ بھی ایک گڈ نیوز ہے فار دی ریزیڈینشیل پیپل آف پاکستان. اور اس کے حوالے سے ڈیٹیل ڈسکشن. وی ہیو اے گیسٹ فرام لاہور اسٹوڈیوز, ہمارے ساتھ موجود ہے جواد رضوی صاحب. آپ اینالسٹ بھی ہیں, ایکسپرٹ بھی ہیں, ان کو ویلکم کریں گے. السلام علیکم جواد صاحب, ویری وارم ویلکم ان دا شو. کیا کہیں گے, پاکستان اور بحرین ریلیشن شپ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, خاص کر اس کو مزید فروغ دینے کے لیے اور مزید جو اس کے اندر ایک وسعت ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, کتنا آپٹیمزم کریٹ ہو رہا ہے؟ جی وعلیکم السلام نتاشا. سب سے اہم بات اس میں یہ ہے کہ جب ہم پہلے اپنے مڈل ایسٹ کے جو تعلقات تھے اس کو دیکھتے تھے تو جو 2-3 ملکوں کی بات ہوتی تھی جو ہمیں نظر آتی تھی, جس میں ہم کہتے تھے سعودی عرب, قطر یا یو اے ای. لیکن اب جو موجودہ حکومت ہے اس نے پورا جو خطہ ہے گلف کنٹریز جو ہیں اس کو ایک پورے کیا نام ہے ایک یونٹ کی طریقے سے دیکھا ہے, اور ان کی جو اکانومی ہے وہ انٹر کنیکٹڈ ہے. اسی انٹر کنیکٹڈ اکانومی کو دیکھتے ہوئے پاکستان گورنمنٹ نے بھی جو اپنے ادر جی سی سی کے کنٹریز ہیں ان کے اوپر جو فوکس کیا ہے اور جو برادرلی ان کے ریلیشنز ہیں ان کو اسٹرینتھن کیا ہے, جس میں بحرین میں بھی آپ دیکھیں گے جو ہمارے وفاقی وزیر ہیں وہ بھی وہاں پہ وزٹ کر رہے ہیں اور وہاں پہ مختلف قسم کی میٹنگز ہو رہی ہیں. اور پرائمری فوکس جو ہے ہمارا اس کے اندر گورنمنٹ آف پاکستان کا کہ وہ ہے بائیلیٹرل ٹریڈ کو وسعت دینا, اس کو بڑھانا. اور اس صرف بائیلیٹرل ٹریڈ کے ساتھ یہاں پہ اس میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ جو ہم جب بات کرتے ہیں سی کنیکٹیوٹی کی, کراچی پورٹ اور گوادر پورٹ کی کنیکٹیوٹی کی, تو اس کے اندر عمان, بحرین بہت امپورٹنٹ جو ہمارے کنیکشن ہیں جو میٹر کرتے ہیں. جن وی ڈیولپ اپر کنیکٹیوٹی روٹ ان دی سی پیک اینڈ ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹیوز. تو کرنٹ وزٹ جو ہے ہمارے منسٹرز کا وہاں پہ, اور حکومت کی جو پرائرٹی ہے کہ اس کو صرف
3-4 جو GCC کی کنٹریز ہیں ان سے نکل کے باقی جو GCC کی کنٹریز ہیں ان کو بھی فوکس کیا جائے, اور وہاں پہ جو بائلیٹرل ٹریڈ کے ساتھ ساتھ جو ہماری لیبر ہے, مین پاور ہے, اس کو کیا نام پہ امپلائمنٹ جنریشن کے موقع پرووائڈ کیے جائیں, اور یہ اپنی جو ہمارے پاس اویلیبل اسکل لیبر ہے اس کو وہاں پہ پچ کیا جائے, بتایا جائے کہ ہمارے پاس یہ اس طرح کی اسکل لیبر موجود ہے, ہمارے پاس یہ بزنس اپرچونیٹی موجود ہیں, یہ ہمارے پاس انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز موجود ہیں, تو یہاں پہ پاکستان میں انویسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے اور پاکستان یہ چیزیں آپ کو ایکسپورٹ کر سکتا ہے. اچھا جواد صاحب, اگر ہم بات کریں گلوبل چیلنجز کے حوالے سے تو بہت زیادہ اگر پولیٹیکلی بات کریں یا بزنس کے حوالے سے بات کریں, اور خاص کر جو لاسٹ ہم نے 2-3 ایئرس پہلے ریسیشن کی صورتحال دیکھی تھی, ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے باوجود اس کے کہ ہمارے پاس اپنے ایفرٹس بہت زیادہ ہیں, پاکستان اپنی چیزوں پر بہت کام کر رہا ہے, تو ہمارے ایکسپورٹ کے نمبرز بڑھ چکے ہیں, یعنی کہ 2 مہینے کے جو ایک کمبائنڈ نمبرز دیکھے گئے ہیں وہ $5.11 بلین دیکھے گئے ہیں. ایکسپورٹ کے حوالے سے ہمارا را مٹیریل ابھی بھی جو ہے وہ امپورٹ بیس ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری ایکسپورٹ ہوتی ہے, بہت سارا را مٹیریل ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے, اور اگر لاسٹ 2 ایئرس 3 ایئرس پہلے دیکھیں جو ڈیفالٹ کے خطرات تھے تو امپورٹس کے حوالے سے LCs نہیں تھی, تو بہت سارے ایشوز کے باوجود آج ہمارے پاس یہ نمبرز جنریٹ ہوتے ہیں کہ $5.11 بلین کے 2 منتھس کے نمبر اس فسکل ایئر کے سٹارٹ سے ہی اب ہمارے پاس جو ہے وہ آ چکے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کتنا زیادہ یہ ایئر ہمارے لیے ایک ہیلدی ثابت ہوگا؟ جی یہ دیکھیں, اس کے اندر ہماری جو مومنٹم سٹارٹ ہوا ہے جو پچھلے سال کے فائنینشیل ایئر کلوزر کے ساتھ تھا, اس مومنٹم کو ہماری گورنمنٹ نے, ہماری ایکسپورٹنگ سیکٹر نے مینٹین کیا ہے, ارسپیکٹو کے گلوبل جو پولیٹیکل سینیریو چینج ہو رہے ہیں. ٹرمپ ٹیرف دنیا میں انٹروڈیوس ہوا, ریجن میں ٹرمپ ٹیرف انکریز ہوا, ہمارا جو ریٹ کم ہے ٹرمپ ٹیرف کے انڈر, اور ڈفرینٹ جو ریٹس ہیں ٹیرف کے اور ڈفرینٹ بلاکس جو ہیں اس کے اندر پاکستان کی امپورٹنس گرو کر رہی ہے. ارسپیکٹو آل دیس پولیٹیکل تھنگس, پاکستان کا جو ہم نے بیسک فنڈامنٹلس تھا ایکسپورٹ کو گرو کرنے کا, اس کے اوپر گورنمنٹ نے پچھلے 3 سال میں کافی کام کیا. 3 سال پہلے ہم ڈیفالٹ کی سچویشن میں بھی تھے, لیکن اب الحمدللہ ہم ایسی سچویشن میں ہے کہ ہماری LCs بھی اوپن ہو رہی ہیں, امپورٹ کی LCs اوپن ہو رہی ہیں. امپورٹ ہمارا میجورٹی را مٹیریل ہوتا ہے, اس را مٹیریل کی بیس کے اوپر ہماری ایکسپورٹ ہوتی ہے. تو ہمارے ایکسپورٹ جو فرسٹ 2 منتھس میں ہم نے جس مومنٹم کو, جس ٹریجیکٹری کو اڈاپٹ کیا ہے, $5.11 ہمارا بلین کی ایکسپورٹ ہو چکی ہے. اگر ہم اس ٹریجیکٹری کو مینٹین کرتے ہیں اور جو آنے والے دنوں میں اس میں جسے کہتے ہیں نان کنونشنل, جیسے ہم نے IT سیکٹر کو بہت ایک فوکس کیا, اور یہ ہمیں آنے والے دنوں میں یہ چیز بھی نظر آ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے IT سیکٹر کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں اور زیادہ جگہ ملے. تو ہماری جو ایکسپورٹ ہے, ایسے سیکٹرز جس کے اوپر پہلے ہم کہتے تھے کہ صرف اس کی ایکسپورٹ ہو رہی ہے, ہماری جو ایکسپورٹ باسکٹ ایکسپینڈ کر رہی ہے, ڈائیورسیفیکیشن اس میں آ رہی ہے. اس ڈائیورسیفیکیشن سے یہ ہوگا کہ ہماری ایکسپورٹس آنے والے دنوں میں, مہینوں میں اور بہتر ہوگی, اور اس کا امپیکٹ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے اوور آل جو بیلنس آف پیمنٹ کے اوپر آئے گا, اوور آل جو ہم IMF سے نیگوشیٹ کرتے ہیں اس کے اوپر آئے گا, اور ہم جو صرف کہتے ہیں کہ ہم ریمیٹنس کے اوپر ڈپینڈنسی ہے وہ ختم ہوگی. اگر ہم بیلنس آف پیمنٹ اور بیلنس آف ٹریڈ کو ایکولائز کر لیتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. رائٹ. اچھا جواد صاحب, اگر ہم بات کریں کہ بیلنس آف پیمنٹ آپ نے ذکر کیا یا ہمارا جو فسکل ڈسپلن کے حوالے سے بات کی, آف کورس ہم IMF پروگرام میں, ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی میں ہیں, ہم یہ 3.5 سال کا جو پروگرام ہے اس کے اندر ہمیں اپنا ڈسپلن بھی مینیج کرنا ہے, ہمیں اپنے نمبرز بھی صحیح کرنے ہیں, ہمیں اپنے ڈیفیسٹس کو بھی کنٹرول کرنا ہے. وہیں ہمارے پاس IMF کا جو $1 بلین کا جو ایک نیو ٹرانچ ہے اس کے لیے بھی میٹنگ اب نیکسٹ منتھ, یعنی کہ اس منتھ کے اینڈ میں یا نیکسٹ منتھ کے آغاز میں جو ہے وہ اب مذاکرات اسٹارٹ ہوں گے. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے, کتنا زیادہ ہم ابھی ایک اچھے بچوں کی طرح کام کر چکے ہیں, اپنا ہوم ورک بھی کمپلیٹ ہے, ہماری چیزیں بھی الائن ہیں, ہمارے آنے والے دنوں کی جو پالیسیز ہیں وہ بھی اب بالکل طریقے سے وٹنس کی جا رہی ہیں؟ جی دیکھیں, اس کے اندر بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ تمام کیا نام ہے جتنے بھی پریشرز تھے, ڈومیسٹک پریشرز, ان کو سسٹین کرتے ہوئے گورنمنٹ آف پاکستان نے جو پلان ڈیولپ کر کے دیا تھا IMF نے, جس کے اندر ہم نے ٹرانچ لی, ایگریمنٹ کیا, ریفارمز لے کے آئے, اس کو پچھلے 3 سالوں میں ڈیریل نہیں ہونے دیا. اس جو پلانس کو, ان ریفارمز کو جو ساتھ لے کے چلی ہے گورنمنٹ آف پاکستان اور ہمارے انسٹیٹیوشنس, ہم نے دیکھا کہ اس کی نتیجہ یہ نکلا کہ ہماری اکنامک ریکوری بھی ہوئی, ہماری GDP کی گروتھ بھی شروع ہوئی, ہماری ایکسپورٹ کی گروتھ بھی شروع ہوئی, ہمارے تمام سیکٹرز جیلن ہوئے.
हमारे लिए अब इन्वायरमेंट ऐसी भी क्रिएट हो रही है कि हमारे पास इन्वेस्टमेंट लोकल और फॉरेन भी आएगी। हम बिजली की कीमतें भी कम करने की पोजीशन में आ रहे हैं, हम गैस की कीमतों को रिवाइज करने की बात कर रहे हैं, हम जो इंडस्ट्रियल टैरिफ को रिवाइज करके उसको कम्पिटिटिव करने की बात कर रहे हैं, और हमने जितना भी IMF का प्रोग्राम था, जो कंडीशंस थी उसको उससे हमने डिट्रैक नहीं हुए, बल्कि मैं समझता हूँ कि IMF के प्रोग्राम में जो पाकिस्तान ने कुछ चीज़ें वन स्टेप अहेड की हैं जो प्रोग्राम की रिफॉर्म्स के अंदर थी, लेकिन उस पर इतनी सख्ती नहीं थी। लेकिन रिस्पेक्टिव के जब रिफॉर्म्स प्लान हो गया तो पाकिस्तान ने उसको उस तरीके से फॉलो किया, स्ट्रिक्टली फॉलो करके नतीजा ये निकला कि आज हम अच्छी कंडीशन में, अच्छी डिबेट के, एक अच्छी से कहते हैं बेहतर निगोसिएशन पोजीशन में अपनी अगली ट्रांच के ऊपर बातचीत कर सकेंगे। अच्छा जवाद साहब, एक और चीज़ ये कि ख़ासकर आपने गैस का जिक्र किया और तमाम यूटिलिटीज़ के हवाले से कहा कि हम बड़े ज़्यादा एक कम्पिटिटिव होते जा रहे हैं। वहीं 3 साल बाद जो हमारे घरेलू सारिफीन हैं उनके गैस कनेक्शंस पे जो पाबंदी आई थी वो ख़त्म कर दी गई है। इट मीन्स कि अब न्यू कनेक्शंस दिए जाएंगे, और ऑफ कोर्स ये भी एक बड़ी अच्छी बात है क्योंकि जब इंसान कोई नया घर बनाता है तो उसमें होता है कि बिजली, गैस वगैरह सब कुछ जो है वो अब आराम की सहूलियात वो हों, मौजूद हों। तो क्या कहेंगे, कितना ये एक इम्पॉर्टेंट होगा कि ये जो कनेक्शंस पर पाबंदी ख़त्म की गई है, नंबर 1, एंड नंबर 2 ये कि अगर ये ख़त्म की गई है पाबंदी तो क्या इससे हमारी एक यूजेज में इजाफा तो नहीं हो जाएगा? इसके हवाले से बताइएगा। जी देखें, जब हम डोमेस्टिक कंजम्पशन की बात करते हैं तो उसका जो शेयर है वो इतना ज़्यादा नहीं आता जब हम इंडस्ट्रियल कंजम्पशन को कंपेयर करते हैं। अच्छा, तो ये जो गवर्नमेंट ने 3 साल से पहले पाबंदी चल रही थी, गवर्नमेंट ने उसको क्या नाम बैन को लिफ्ट किया है, तो इसके अंदर एक चीज़ ये देखेंगे, हमारी गैस कंजम्पशन जो है उसका इनटेक कम हुआ था और हमारे गैस सिस्टम के ऊपर भी प्रेशर आ रहा था। तो ये भी जहन में रखेंगे, जब हमारे जो डोमेस्टिक यूज़र हैं हमारे गैस सिस्टम को मेनटेन करने में इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। तो गवर्नमेंट ने जो हमारे क्या नाम है गैस कनेक्शन को लिफ्ट किया है बैन को, तो जो लोग एक इसको तो एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट को एडवांटेज भी बहुत मिलेगा, लोगों के अंदर गुडविल भी आएगी, और उसके साथ साथ अब जो गवर्नमेंट ने एक और चीज़ ये की है कि जो रैशनलाइजेशन कर रहे हैं डोमेस्टिक और इम्पोर्टेड जो RLNG है उसकी कंपोजिशन बना के टैरिफ डेवलप कर रहे हैं। तो लोगों को, जो लोग जिनके घर बने, जिनके पेंडिंग कनेक्शंस थे, जिन्होंने अप्लाई किया हुआ था, उनके लिए तो एक बहुत बड़ी खबर है। और ये मेरे ख्याल में कंजम्पशन तो बढ़ेगी, लेकिन कंजम्पशन हम अगर देखें, हमने जो फॉरवर्ड लुकिंग एग्रीमेंट्स किए हुए RLNG इंपोर्ट के, और जो गैस सप्लाई होनी है वो भी RLNG होनी है, डोमेस्टिक गैस कनेक्शन किसी को नहीं है। अब जो नया कनेक्शन आता है अंडर द लॉ वो RLNG कनेक्शन है, डोमेस्टिक यूज़र के लिए भी RLNG कनेक्शन है। तो वो जो मिक्स करके डोमेस्टिक RLNG इंपोर्ट मिक्स करके गैस कनेक्शन बनेगा, तो मेरे ख्याल में उसको जो सर्कुलर डेट जो प्रेशर आ रहा है गवर्नमेंट की गैस कंपनीज के ऊपर वो ईज आउट होगा, और गैस की कंजम्पशन जहाँ पे अब पहले ही आप देखें कि अब वो उसकी जो राशनिंग होती है 3 टाइम गैस जो है कंट्रोल मिलती है, पहले 24 घंटे मिलती थी। तो गवर्नमेंट ने पहले ही चीज़ों को प्लान कर लिया है अच्छे तरीके से, और जो ऐसी आबादियाँ जहाँ से रिकवरी रेट भी अच्छा होगा वहाँ पे गैस कनेक्शंस मिलेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये मेरे ख्याल में एक अच्छा फैसला है जिससे जो लोग जिनके घरों को गैस कनेक्शन ज़रूरी थी, क्योंकि हमारे यहाँ LPG का मसला ये है कि हमारी LPG बहुत गंदी क्वालिटी की होती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं हम कार्बन उसमें आता है, तो लोग यूज़ करते हुए तकलीफ महसूस करते हैं। हालांकि ग्लोबली LPG यूज़ होती है डोमेस्टिक यूज़ में, लेकिन हमारी LPG क्वालिटी कंप्रोमाइज्ड है, कार्बन वाली है, इसकी से प्रॉब्लम आती है। तो बिल्कुल सही फरमाया। तो जवाद साहब, एक और चीज़ ये कि जो इंडस्ट्रियल यूजेज जिसकी आप बात कर रहे हैं और जो कि ज़रूरी है कि इंडस्ट्रियल यूज़ में भी हो, और इसकी यूजेज बहुत ज़्यादा है कमर्शियली, तो इसके हवाले से आप क्या समझते हैं? जब ये कनेक्शंस घरेलू सारिफिन के लिए दिए गए हैं तो आगे जो कमर्शियल यूजेज में होगा और जब सर्दियाँ आएंगी तो और ज़्यादा यूज़ होगा, तो इसका कोई इम्पैक्ट तो नहीं आएगा? यानी कि हमारे पास ऑलरेडी इसके ज़खायर कम है, ऑफ कोर्स डिस्कवरीज हो रही हैं न्यू, लेकिन हमें थोड़ा सा इसको बचा के भी रखना है। जी बिल्कुल, इसके अंदर आपकी बात जो पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसके अंदर आप देखेंगे पिछले दिनों में खबर भी आई थी कि पाकिस्तान ने जो कतर के साथ स्पेशली जो फॉरवर्ड लुकिंग क्या नाम है अपने RLNG इंपोर्ट के कनेक्शन कॉन्टेक्ट्स किए हुए थे, तो गैस की कंजम्पशन डाउन हो रही थी। तो हमने उसको भी देखना है कि हमने जो अगले 2030 तक के 2032 तक के जो एग्रीमेंट्स किए हुए हैं गैस इंपोर्ट के, हमने उनको भी मेनटेन करके चलना है। कहीं ये ना हो कि हमने पैसे दे दिए लेकिन हम गैस इंपोर्ट ना कर सके। तो ये वो चीज़ें हैं जिसको गवर्नमेंट मेंटेन करते
देखते हुए, चीज़ों को देखते हुए चल रही है। लोकल डिस्कवरीज भी आ रही हैं, और इसके साथ साथ आपकी बहुत सारी इंडस्ट्री जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर शिफ्ट हुई है, सोलर के ऊपर शिफ्ट हुई है, उनका गैस इंटेक कम हुआ है, उनकी एनर्जी इंटेक कम हुआ है। तो गवर्नमेंट सारी चीज़ों को प्लान करके प्लास्टिक जो जैसे एनर्जी बास्केट को मेंटेन करके, उसकी कॉस्ट इफेक्टिवनेस मेंटेन करके चीज़ों को डिसीजन कर रही है। और ये आप देखेंगे, जब हम देखेंगे इंडस्ट्रियल ग्रोथ होगी, तो हम तो ऑलरेडी एनर्जी जो है इंपोर्ट कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट उसके अकॉर्डिंगली एनर्जी इंपोर्ट भी कर लेगी। डोमेस्टिक यूज़र की कंजम्पशन बहुत मिनिमम हो जाती है सिस्टम के अंदर। जब हम जाते हैं ओवरऑल कंजम्पशन के ऊपर, तो उसकी इतना शेयर नहीं बनता, और उसको मिलने हैं 2 घंटे सुबह, 2 घंटे दोपहर, 2 घंटे शाम, तो 6 घंटे की उसको मिलनी है। बाकी इंडस्ट्रियल यूज़र जो है उसको ज़्यादा देर की चाहिए होती है, और गवर्नमेंट उसकी प्रायोरिटी भी इंडस्ट्रियल और कमर्शियल यूज़र होती है, ना कि डोमेस्टिक यूज़र को उस तरीके से देखा जाए। तो इस पे इतना इम्पैक्ट गैस सिस्टम के ऊपर नहीं आएगा, गैस की प्राइसेस के ऊपर भी इस तरह नहीं आएगा, बल्कि गवर्नमेंट को एक ब्रीदिंग स्पेस मिलेगी। जो हम कह रहे हैं कि जो हमारा गैस इंफ्रास्ट्रक्चर का सिस्टम जो है उसके ऊपर प्रेशर आ रहा है, वो अपने मिनिमम प्रेशर से भी लो चला जाता है। मिनिमम प्रेशर से भी गैस सिस्टम लो चला जाए, तो हमारा गैस सिस्टम जो है इंफ्रास्ट्रक्चर, वो जो ले डाउन है, वो डिप्लॉयड जो है वो डैमेज हो सकता है। तो ये वो डिसीजन है जिसको अकॉर्डिंगली देखना पड़ता है, टेक्निकली भी देखना पड़ता है और फाइनेंशियली भी देखा जाता है। तो मेरे ख्याल में ये चीज़ जो गवर्नमेंट डिसीजन कर रही है, इसका गवर्नमेंट को भी, पब्लिक को भी और इंडस्ट्री को भी सबको फ़ायदा होगा। बिल्कुल। वेल, थैंक यू सो मच जवाद रिजवी साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस आपने दिया। और ख़ासकर हम ये भी देख रहे हैं कि इकॉनमी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो फैसले हमारी मुल्क के जो हम कह सकते हैं मफाद में है, वो गवर्नमेंट के जानिब से इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। थैंक यू सो मच। ख़ासकर हम बात करें अगर स्टॉक मार्केट के हवाले से, तो आज वीक का सेकेंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन, और आपने देखा कि थर्सडे का दिन है। इट मीन्स के मार्केट के अंदर आज की पोजीशन अगर बात करें तो थोड़ा सा एक डिक्लाइनिंग नोट या प्रॉफिट टेकिंग देखा गया है। इसको भी रूल आउट नहीं किया जा सकता, लेकिन साइकोलॉजिकल बैरियर इंटैक्ट दिखाई देता है 1,56,000 देयर अबाउट। इट मीन्स के मार्केट के नंबर्स स्ट्रॉन्ग हैं। इंट्राडे हाई में 1,57,000 का नंबर हम अचीव कर चुके हैं, और अभी भी इंट्राडे हाई में हम सबसे आगे दिखाई दे रहे हैं, यानी ऑल टाइम हाई दिखाई दे रहे हैं। और अगर यही नंबर्स रहे, यही अगर पोजीशंस रही, तो कल वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन होगा और मार्केट के अंदर ये न्यू नंबर्स भी अचीव हो सकते हैं। साथ साथ अगर हम इंटरनेशनली गोल्ड के हवाले से बात करें, तो ये भी मार्केट में नंबर्स जो है वो लोकल मार्केट में अपवर्ड ट्रेंड शो कर रहे हैं। खासकर अगर हम बात करें इंटरनेशनली, तो गोल्ड प्राइसेस हाइक है, जिसका इम्पैक्ट लोकल मार्केट पे दिखाई दे रहा है। वेल, दैट्स इट। प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।